बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया के दोस्तों को नकी चांद का सलाम। दोस्तों, इन दिनों पाकिस्तान में तेज़ी से मकबूल होने वाली बैनुल-अक़वामी ब्रांड जिसकी सेल अल्लाह की मेहरबानी और डीलर्स के ताउन से रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है, वो कंपनी अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स की तवज्जुह से एमडी मेंबर्स और डीलर्स को स्टॉक फराहम कर रही है। डीलर्स उस कंपनी के जिसने हाल ही में एक नया मॉडल लॉन्च किया है और पाकिस्तान के 3 बड़े शहरों में लॉन्चिंग इवेंट भी मुनक्किद किए हैं, शिकायतें दर्ज करा रहे हैं, जिनमें सेंट्रल और नॉर्थ के डीलर्स और दीगर भी शामिल हैं। उनका कहना यह है कि कंपनी के साथ वो शराकत दारी की बुनियाद पर काम करते हैं, अपने मुनाफे की परसेंटेज तय होने पर। होना तो ये चाहिए कि कंपनी हर माह पाबंदी से उनका जो मुनाफा तय किया हुआ है वो उनको अदायगी कर दे। और इस्लाम भी इस बात का बार बार इशारा करता है कि मज़दूर की मज़दूरी उसका पसीना खुश्क होने से पहले अदा कर दी जाए। लेकिन बदकिस्मती से जो मज़दूर किसी इदारे, किसी मालिक के लिए काम करता है और दयानतदारी से करता है, वो उसका पसीने खुश्क होने का तो छोड़े, जब बह जाता है तब भी अदायगी में ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल करता है। डीलर्स का ये कहना है कि हम एक जो कारोबार करते हैं उसमें एक मुकर्ररा सेलेक्टेड सरमाए का इस्तेमाल करते हैं। अब अगर वो हमारे हिस्से का जो मुनाफा है अगर वो रोका जाता रहेगा और जिसके तहत चंद माह गुज़र चुके हैं, उनको परेशानी लाहिक हो गई है, उससे उनका अदायगी का तवाज़ुन बिगड़ जाने का ख़दशा है और उनके मामलात चलाने में दिक्कत आने का भी ख़दशा है। होना ये चाहिए कि डीलर्स की अदायगी अगर कंपनी खुद करती है या अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स की तवज्जुह से कराती है तो वो उनको हर माह मुसलसल अदायगी होती रहनी चाहिए। डीलर्स का कहना यह है कि वो दयानतदारी के साथ कंपनी के साथ, डिस्ट्रीब्यूटर के साथ भरपूर ताउन करते हैं। इससे कतई नज़र कि मार्केट की पोजीशनें, कारोबार की पोजीशन क्या चल रही है। अब कंपनी के पास ये इख्तियार है कि वो उनकी अदायगी, जो बहुत से हमारे जो एमडी मेंबर्स हैं उनकी अदायगी एक ख़तीर रकम बन चुकी है, उनको खुद करे या अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स के ज़रिए अदायगी कराए, ताकि उनके माली बहरान जो है उस पर वो काबू पा सके। इस वीडियो की तवज्जुह से, इस चैनल की तवज्जुह से हम कंपनी और डिस्ट्रीब्यूटर्स दोनों से ये अपील करते हैं कि जो उस कंपनी के डीलर्स हैं उनको वो जल्द से जल्द अदायगी कर देगी। दूसरी खबर पर जाने से पहले मैं आपसे ये एक बात कहना चाहता हूँ, जो बार बार कहता हूँ कि चैनल्स को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और सबसे बड़ी बात है उस पर कमेंट्स करें। आपके मशवरे जो कमेंट्स की शक्ल में आते हैं किसी भी इदारे के लिए, वो ऐसा ही काम करते हैं जैसे गाड़ी में ईंधन का। ईंधन के बगैर गाड़ी नहीं चल सकती। इसी तरह कमेंट्स करेंगे तो हमें अपनी कोताहियाँ और
کامیابیاں سب اس کے ذریعے ہی حاصل ہو سکتے ہیں۔ تو برائے مہربانی دوستوں سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ لائک اور شیئر تو کرتے ہی ہیں، لیکن اسپیشلی اس پہ کمنٹس کریں، جو ہماری کوتاہیاں ہمیں بتائیں تاکہ ہم اس کا ازالہ کر سکیں، اور اگر کوئی کوتاہی نہیں ہے تو اس میں آگے بڑھنے کے مشورے دیں۔ اب آئیے دوسری خبر کی جانب۔ اسی کمپنی کی سروس کے معیار کی شکایتیں بڑھتی جا رہی ہیں، اور ان کے سروس سینٹر، کیئر سینٹر کسٹمرز کے ساتھ بہتر سلوک نہیں کر رہے۔ اس سے قبل بھی ہم نے ایک ویڈیو سروس سینٹرز کے متعلق چلائی تھی، جس میں کچھ ڈسٹریبیوٹرز اور کمپنیوں نے امپرومنٹ کی اور اس میں بہتری کی طرف چلے۔ ہمارے جو ذرائع ہیں، ہم نے جو تصدیق کی ہے، اس کے تحت اس کمپنی کے جو موبائل فون ہوتے ہیں اس کی شکایتوں کے انبار زیادہ ہیں ان سروس سینٹروں میں جہاں ان کے حقوق انہوں نے دے رکھے ہیں۔ دوسری بات جو اہم ہے وہ یہ ہے کہ سروس سینٹر پہ جانے کے بعد اگر کسی کا ٹچ صرف بریک ہو جاتا ہے تو اس سے پوری LCD کی ادائیگی طلب کی جاتی ہے اور کسٹمر مجبور ہوتا ہے اس کی ادائیگی کے لیے۔ دوسری بات ہے کہ ٹچ لگانے کے لیے جو ان کے پاس سروس سینٹر میں مشین رکھی ہوئی ہیں، وہ زیادہ سے زیادہ آدھے سے 1 گھنٹے میں نکال دیتی ہے اور واپس لگا دیتی ہے، لیکن اس کے لیے بھی کافی دنوں کا وقت دیا جاتا ہے۔ سروس سینٹر میں ٹچ اویلیبل اگر ہیں تو ان سے LCD کی ادائیگی نہ لی جائے، ٹچ کے تبدیلی کے پیسے وصول کیے جائیں، اور چھوٹے موٹے فالٹ کے لیے لمبے ٹائمنگ صارفین کو نہ دیے جائیں۔ کمپنی کو چاہیے اپنے ذرائع سے کسٹمر بنا کے اپنے جو ٹیم ہے ان کو بھیجے، وہاں پر ذاتی طور پہ وزٹ کرے، اگر شکایتیں جو مل رہی ہیں غلط ہے تو اس کی تردید کرے، اور صحیح ہے تو اس میں اپنا کردار ادا کر کے اس کی بہتری لائے۔ ہماری کمپنی سے پھر گزارش ہے کہ یہ جو چینل ہے وہ کمپنی ڈیلرز کے درمیان پلیٹ فارم کا کردار ادا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کا مقصد کسی کی تذلیل کرنا یا کسی کو بلند کرنا نہیں ہوتا۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ کمپنی کی اگر کوئی چھوٹی، بڑی، مائنر یا بگ غلطی ہے تو اس کا ازالہ کرے، اور اگر نہیں ہے تو اس کے متعلق آگاہی دے، تاکہ ڈیلرز، صارفین اور کمپنی کے درمیان رابطے بہتر رہیں۔ کسی بھی ادارے کو چلانے کے لیے 4 چیزیں ضروری ہیں۔ نمبر 1 کمپنی کا قائم ہونا، نمبر 2 ڈسٹریبیوٹرز، اور نمبر 3 ڈیلرز۔ اور سب سے اہم جو عنصر ہے وہ ہے ڈیلرز کی سیل کرنے والے، جنہیں وہ سیل کرتے ہیں، صارفین۔ تو کوئی بھی منصوبہ بندی کی جائے تو 4 پوائنٹ کو مد نظر رکھا جائے تاکہ بہتری کی طرف کسی بھی ادارے کو لے جانے میں مدد مل سکے۔ بہت شکریہ، فی امان اللہ۔